बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो में हम आपको मरियम के आज के फ्लॉप जलसे पर और मरियम की आज की ताज़ा बोंगियों पर कि नवाज शरीफ ने अपनी टांग पर कभी प्लास्टर नहीं लगाया। क्या नवाज शरीफ कभी व्हील चेयर पे बैठा? क्या नवाज शरीफ ने कभी टांग पे प्लास्टर चढ़ाया? उनका इलेक्शन तो बढ़ चुका है। शेर कभी भी मैदान छोड़कर नहीं भागता। नून लीग के नए बयानिए पर कि अपने लिए नवाज शरीफ जैसा शोहर मांगो, इस पर दिलचस्प मज़ाहिया और मालूमाती तबसरे दिखाएंगे। स्क्रीन पर देखें, यह है खाने वाल का मरियम का जलसा। चौड़ाई में 90 कुर्सियां, पीछे की तरफ 40 कुर्सियां, कुल कुर्सियां 3600 और वो भी खाली। दूसरी तरफ स्क्रीन पर देखें, पीटीआई के आज के मुकामी उम्मीदवारों के जलसे भी मरियम से बड़े थे। स्क्रीन पर देखें, पाकिस्तान और इंडिया की सड़कों पर यह मुनाजिरा आपने अक्सर देखे होंगे। किसी किस्म का कोई तेल वगैरह बेचते हैं। और अब ये फुटेज देखें, नून लीग हिना परवेज भट्ट वर्कर्स कन्वेंशन कर रही है। स्टेज पर पुरजोश तकरीर की जा रही है, लेकिन अगर कैमरा दूसरी तरफ घुमाएं तो इतने बंदे भी नहीं जितने तेल बेचने वाले के पास हैं। ये क्लिप अपलोड करते हुए एक सोशल मीडिया एक्टिविस्ट ने लिखा, मरियम नवाज की कैंपेन में मसरूफ हिना परवेज भट्ट एड़ी चोटी का जोर लगाने के बावजूद टोटल 10 लोग इकट्ठे कर सकी। जब ये तादाद देखी तो हिना परवेज भट्ट मुख्तसर बात करके कॉर्नर मीटिंग छोड़कर रफू चक्कर हो गई। लोगों को वीडियो अपलोड न करने की दरख्वास्त की। मरियम के जलसे और बोंगियों पर तबसरों से पहले एक और अजीबो गरीब चीज देखें। कुछ अरसा पहले की बात है, लंदन से मरियम सफदर ढोल की थाप पर रवाना हुई। मरियम को सिस्टर कहने का बयानिया बनाते नजर आए थे। चंद पटवारी भी सिस्टर सिस्टर कहते नजर आए थे, हमारी सिस्टर आ रही है। और ये नारा मकबूल ना होने की वजह थी पटवारियों की शर्म। पटवारी हर तरह की बोंगी मार लेते हैं, लेकिन जब बात आती है मरियम को सिस्टर या अपनी औलाद के मरियम या नवाज शरीफ जैसी होने की दुआ करने की, तो बड़े से बड़ा पटवारी भी शर्मा जाता है। याद रखें, इमरान खान की जुर्रत और बहादुरी की वजह से पीटीआई वाले अक्सर दुआएं करते हैं कि अल्लाह करे हमारी औलाद भी इमरान खान की तरह बने। जबकि नून लीगी रहनुमा ख्वाजा इमरान नज़ीर ने इस बार कुछ बढ़कर करते हुए सिस्टर कहने की बजाय अपनी बेटी के लिए नवाज शरीफ जैसा शोहर मांग लिया। कहा, अगर नवाज शरीफ बुरा है तो मैं दुआ करता हूँ, मेरी एक ही बेटी है, अल्लाह इसे नवाज शरीफ जैसा शोहर अता करे। इस पर फयाज शाह ने लिखा कि ऐसा बदबख्त और लानती बाप है जो अपनी बेटी को बद्दुआएं दे रहा है कि ऐसा चोर और बुज़दिल शोहर मिले जो उसको दफनाने भी ना आए। एक ने कहा, पहले अपनी बेटी से तो पूछ लो इसे नवाज शरीफ की तरह का फराडिया, चोर भगोड़ा, मुनाफिक शोहर चाहिए या नहीं। दूसरी तरफ खाने वाल में 4 साल बाद 7 बर्रे-आज़मों की गारंटी के बाद वापस आने वाले, जिसकी वापसी पर अदालतें एयरपोर्ट पर पहुंच गई थीं। इस चाइना के शेर की बेटी ने कहा, शेर वो होता है जो मैदान छोड़कर न भागे, और आज मेरा मुकाबला करने वाला कोई नहीं। इस पर सहाफ़ी नजमुल हसन बाजवा ने लिखा, मरियम साहबा इमरान खान की तारीफ करते हुए। एंकर पर्सन इमरान रियाज खान ने कहा, अल्लाह ताने देने वाली औलाद किसी को न दे। शफकत चौधरी ने ट्वीट किया, मरियम साहबा ने वाकई से ही कहा, शेर मैदान छोड़कर नहीं भागता, वो तो ऐरे गहरे होते हैं जो जद्दा और लंदन भाग जाते हैं। समरीन हाशमी ने ट्वीट किया, किस कदर जलील कर रही है अपने बाप को ये खातून, आपने फिर अपने गांव भाग जाना है, वो है ही भगोड़ा। कल हाफजाबाद के जलसे के बाद आज खाने वाल के जलसे में बेटी को भेज दिया, खुद नहीं गया। लैया वाला जलसा भी जाती मसरूफियात का बहाना करके मनसूख कर दिया। मुंह पर पैम्पर लगाने वाले की नाजो नम से पली नवाज शरीफ की बेटी ने कहा, क्या नवाज शरीफ कभी व्हील चेयर पर बैठा? क्या नवाज शरीफ ने कभी अपनी टांग पर प्लास्टर चढ़ाया? क्या नवाज शरीफ कभी व्हील चेयर पे बैठा? क्या नवाज शरीफ ने कभी टांग पे प्लास्टर चढ़ाया? क्या नवाज शरीफ ने कभी झूठे इंट्रा पार्टी इलेक्शन कराए? इस पर इमरान रियाज खान ने जवाब दिया, अल्लाह न करे मगर क्या नवाज शरीफ ने कभी गोलियां खाई? इस पर सदफ खान ने लिखा, बीबी नवाज शरीफ को जूता लगा था, गोली नहीं। जूता लगने पर प्लास्टर नहीं चढ़ाया जाता, डूब मरा जाता है। सनम जावेद ने मरियम को मुखातिब करते हुए जवाब दिया, पुष्पा बाकी सब छोड़ दो, बस सनम का मुकाबला करके दिखाओ। याद रहे, कल नून लीग का हाफजाबाद में जलसा था, जिसके बाद अपने किसी जाती काम की वजह से नवाज शरीफ ने अपना लैया का अगला जलसा मनसूख कर दिया था। हाफजाबाद के अलावा जिला गुजरांवाला, अलीपुर, शेखुपुरा, पिंडी, भटियां, कामों की मरीद के से भी उम्मीदवार अपने काफिलों के साथ इस जलसे में शरीक हुए थे। स्टेडियम के आधे से भी कम हिस्से में जलसा किया गया, वो भी खाली था। नेल्सन ग्वाल मंडेला, मरियम के पापा, हाथ में पर्ची पकड़कर और शर्म महसूस ना हो इसलिए मुंह पर पैम्पर लगाकर स्टेज पर आए थे। उमर दराज गोंदल ने नाकाम जलसे की खबर दी तो इस पर एंकर पर्सन अमीर अब्बास ने कहा, उमर दराज, क्या आप नहीं जानते कि 21 अक्टूबर के बाद आज 3 माह बाद मियाँ साहब ने कोई जलसा किया है। 3 माह की दिन रात की तैयारी के बाद भी अगर ये हालात हैं तो 3 हफ्ते बाद नून लीग के डब्बों से वोट कितने निकलेंगे?
اینکر پرسن عمران ریاض خان نے سکرین پر دکھنے والی یہ 2 تصاویر شیئر کرتے ہوئے لکھا، ساری کہانی ان 2 تصویروں میں ہے، اب پچھتائے کیا ہو جب چڑیاں چگ گئیں کھیت۔ مزید لکھا، حافظ آباد میں عجیب و غریب تقریر کے بعد نون لیگ کے اگلے جلسوں کے حوالے سے غیر یقینی صورتحال ہے۔ میاں صاحب کو مفاد پرستانہ سیاست کے نقصانات کا اندازہ ہو رہا ہے۔ فی الحال حالات توقع سے زیادہ خراب ہیں۔ اس پر ملیحہ ہاشمی نے ٹویٹ کیا، عوام نے 2 ماہ میں ہی میاں صاحب کی خوش فہمیوں کی ساری ہوا نکال دی۔ صحافی فہیم اختر نے کہا، لگتا ہے اب ووٹرز کو بھی نااہل کرنا پڑے گا۔ اپنی ایک بونگی میں مریم نے کہا، عمران خان کے بچے لندن میں آرام کر رہے ہیں، اس پر تبصرے دیکھیں اور بتائیں بہترین جواب کس نے دیا۔ اس پر جمیل فاروقی نے کہا، اور میاں صاحب کے بچے لاہور کے ٹرک اڈا پر عوام کے لیے چائے کا ڈھابا کھول کر بیٹھے ہیں۔ طارق متین نے لکھا، حسن نواز حسین نواز کے بچے خلیفہ پہ نان خطائیاں لگا رہے ہیں۔ عمران افضل راجہ نے جواب دیا، جبکہ میرے اور میرے ابو کے بچے کسائی کے پھٹے نیچے تڑپتے ہیں۔ پرویز رشید کے کندھے پر سر رکھ کر روتے ہوئے المناک داستان بیان کرتی نانی۔ عمران ریاض خان نے لکھا، اور نواز شریف کا پورا خاندان فلسطین میں جہاد کر رہا ہے۔ سرمد حمید نے کہا، نواز شریف کے بچوں کی لندن میں پیٹر انجن اور گاڑیوں کی کمانیوں کی مرمت کی ورکشاپ ہے۔ مسرت جمشید کا جواب دیکھیں، کہا یہ بات اس کے منہ سے اچھی نہیں لگتی جس کے دونوں بھائی پاکستان کے نیشنلٹی ہولڈر نہیں، جس کے سارے ٹبر کے گھر، کاروبار، علاج، شاپنگ، عیدیں باہر ہوتی ہیں۔ ابھی اس کا باپ جس کو 3 دفعہ اس ملک پر مسلط کیا گیا، وہ 4 سال علاج کے بہانے ان لندن فلیٹس میں رہ کر آیا، جن کی بینیفیشری آنر یہ خود ہے۔ مریم اور نواز شریف کے ہیلی کاپٹر پیڈ سے جلسہ گاہ جاتے ہوئے پروٹوکول پر ارشاد بھٹی نے کہا، یہ ملک تمہارا ہے، ہمیں خواہ مخواہ اس میں۔ حافظ آباد جلسے پر حبیب اکرم نے ٹویٹ کیا، حافظ آباد کبھی نون لیگ کے مضبوط گڑھوں میں سے ایک ہوتا تھا، لیکن مسلم لیگ نون کا کل ہونے والا جلسہ بتا رہا ہے کہ حافظ آباد نے اڈیالہ جیل کے قیدی کی غیر مشروط حمایت کا خاموش اعلان کر دیا ہے۔ ملیحہ ہاشمی نے کہا، پورا نظام زور زبردستی دھونس جما کر بھی نواز شریف کی عوام میں مقبولیت کا یہ حال ہے۔ دوسری طرف امریکی وینٹیلیٹر خواجہ آصف نے کہا، حلقے میں پی ٹی آئی کی مقبولیت ہے لیکن کوئی پریشانی نہیں۔ اس پر اینکر پرسن عمران ریاض خان نے لکھا، کیونکہ ساڈی گل ہو گئی ہے۔ حلقے میں پاکستان تحریک انصاف کی مقبولیت ہے لیکن میں پریشان نہیں ہوں۔ ظاہر ہے کہ ابو اور کیا کہیں گے کہ میں پریشان بھی ہوں۔ ان کا الیکشن تو بڑھ چکا ہے۔ وہ نغمہ جو ریحانہ ڈار صاحبہ کے انتخاب کی کیمپین کے لیے بنایا گیا ہے، ماں تجھے سلام، وہ نغمہ مسلم لیگ نون کے لیڈر میاں نواز شریف کے پاکستان آنے کے موقع پر یہ ملک سنبھالو نواز شریف سے زیادہ مقبول ہو چکا ہے۔ دوسری طرف عمران افضل راجہ نے جواب دیا، پریشانی تو اس کو ہو جسے وہ راستہ نہ آتا ہو، جو مریم بھی بہت اچھے سے جانتی ہے، آسان راستہ۔ وہ راستہ مجھے آتا ہے، وہ راستہ بہت سارے لوگ آج بھی لیتے ہیں، اور وہ راستہ بہت آسان ہے۔ اس میں صرف آپ کو ہاتھ جوڑنے پڑتے ہیں، اس میں صرف آپ کو اپنی سیلف ریسپیکٹ قربان کرنی پڑتی ہے، اس میں صرف آپ کو جوتے صاف کرنے پڑتے ہیں۔ وہ مجھے بھی آتا ہے، بہت اچھے طریقے سے آتا ہے۔